बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार बेर। नाज़रीन, आपने कभी सुना कि आरफन बच्चों के लिए 250 मिलियन की ख़ती रकम से चकवाल या कलर कहार में एक अजीम शान बिल्डिंग तामीर की गई हो और जिसका बुनियादी मकसद ही ये हो कि इस बिल्डिंग में जो आरफन बच्चे हैं सबसे पहले तरजीह बुनियादों पर उनकी तालीम का बंदोबस्त हो। जी हाँ, यह हमारे ज़िले में हुआ है, कलर कहार में हुआ है और इस सफ़र का आगाज़ होता है 2016 से, जब अलिजाज स्वीट होम की शक्ल में उन बच्चों के लिए जो बेआसरा थे, आरफन थे और उनका कोई माली तौर पर इतना बंदोबस्त नहीं था जिसकी वजह से वो तालीम में वो आगे बढ़ सकते, तो उनके लिए अलिजाज स्वीट होम कायम किया गया। पीर वकार हुसैन करूली जो कि इलाके की बड़ी जानी पहचानी शख्सियत है, उन्होंने इस स्वीट होम को कायम किया। इब्तदाई तौर पर तो कुछ बच्चे आए, फिर जो बलूचिस्तान से 20 के करीब वो बच्चे जो आरफन बच्चे हैं वो भी इस स्वीट होम में आ गए। इसके बाद ऐसा ऐसा ये तादाद बढ़ती गई और फिर 60 से ज़ायद होगी। उस वक्त शायद किसी के वहम गुमान में नहीं था कि ये जो आरफन बच्चे हैं ये एक बड़े तालीमी इदारे की बुनियाद की वजह बनेंगे, लेकिन वक्त गुज़रता गया और फिर 2021 आ गया जब एक शानदार बिल्डिंग वो बनकर तैयार थी कलर कहार में। और इसकी वजह यही थी कि फिर वकार हुसैन शाह करूली चाहते थे कि ये जो बच्चे हैं ये अच्छे तालीमी इदारों में पढ़े और फिर वहीं उनकी हॉस्टल का बंदोबस्त हो, यानी रहायश भी उधर हो, उनके खाने पीने का सारा बंदोबस्त भी हो और फिर तालीम भी जारी रखी जा सके। जब ये बिल्डिंग तामीर की गई तो उस वक्त कई ऐसी हस्तियाँ भी वो तशरीफ़ लाएँ जिनका ताल्लुक वो एजुकेशन के साथ था, तालीम के साथ था। वो पहले से ही बड़े तजर्बाकार थे, मुख्तलिफ़ तालीमी इदारों के साथ वो काम कर रहे थे, बड़े तालीमी इदारों के साथ उनकी एफिलेशन थी। तो उन्होंने पीर साहब से रब्ता किया, उनको ऑफ़र किया कि आप ये जो शानदार बिल्डिंग है ये हमें दे दें, हम माहाना 10 लाख रुपए इसका रेंट वो पे करेंगे। पीर साहब ने जवाबन उनसे पूछा कि ये जो मेरे बच्चे हैं जिनकी तादाद 60 के करीब है, जो आरफन है, इनका क्या होगा? तो उनका जवाब था कि इनकी ज़िम्मेदारी तो फिर आप ही लेंगे, आप इनको कहीं और तालीमी इदारों में वो पढ़ाएंगे। यहाँ तो मुमकिन नहीं है क्योंकि यहाँ तो बड़ी बड़ी हस्तियों के बच्चों ने पढ़ना है, बड़े बड़े अमीर कबीर लोग वो यहाँ अपने बच्चे भेजेंगे, तो फिर हमारे लिए मुमकिन नहीं होगा कि एक गरीब का बच्चा और एक अमीर का बच्चा दोनों इकट्ठे बैठे, इकट्ठे एक क्लास में एक जैसे माहौल में वो तालीम हासिल करे। जो फ़र्क हम डालना चाहते हैं वो तो फिर ख़त्म होकर रह जाएगा। तो पर इसी हवाले से फिर पीर साहब ने बड़ा तारीख़ी जवाब दिया कि आपका कहने का मतलब ये है कि जिन बच्चों के लिए मैंने ये 250 मिलियन रुपए ख़र्च किए हैं मैं उनको बाहर निकाल दूं और आपको कहूं कि आप इसका कंट्रोल संभाल लें, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। यहीं से फिर एक नया सफ़र शुरू होता है और इस सिलसिले में पीर वकार हुसैन शाह ने एक आइडिया उनके जहन में आया कि क्या ही अच्छा हो कि इस सारे तालीमी स्ट्रक्चर के लिए, सारे तालीमी निज़ाम के लिए एक शख्सियत का इंतखाब किया जाए जो इस तालीमी इदारे को न सिर्फ चलाने की सलाहियत रखता हो बल्कि तेज़ी के साथ उसे आगे भी बढ़ा सके। तो इस सिलसिले में उनकी खुशकिस्मती मैं समझता हूँ कि उनकी मुलाकात डॉक्टर शोएब अहमद से हुई। पीएचडी डॉक्टर हैं और माहिर तालीम है, और सिर्फ कहने के हद तक माहिर तालीम नहीं है। आप उनसे गुफ्तगू करेंगे, आप उनसे बात करेंगे, उनके ख़यालात जानेंगे और उनकी देखेंगे कि वो कैसी गुफ्तगू करते हैं, तो बंदा उनका वो कहते हैं मुरीद होकर रह जाता है। तो अपने जो उनका एक प्रोफेशन है उस पर बड़ी कमांड है उनकी, और जब वो इस इदारे का हिस्सा बने तो फिर तो स्पीड लग गई। यानी 2021 में ये सफ़र शुरू हुआ और अब 2024 है, वस्त है 2024 का। तो ये सफ़र जो कि आप कह सकते हैं कि प्ले ग्रुप, नर्सरी, प्राइमरी, मैट्रिक और अब इंटरमीडिएट तक की क्लासेस का इजरा हो चुका है। बड़ी तेज़ी के साथ ये सारे मरहल तय किए गए और उसके पीछे मेहनत है, लगन है, जज्बा है, सच्चा जज्बा है, और इसके साथ साथ डॉक्टर शोएब अहमद और पीर वकार हुसैन करूली और उनकी पूरी जो टीम है उनकी मेहनत है।
اس ادارے کو لے کر یا یہاں جو تعلیم دی جا رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت ہی زبردست ہے۔ عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو نجی سکولز ہیں، کالجز ہیں، وہ پرائیویٹ بلڈنگ میں، کرائے کی بلڈنگ میں ان کو قائم کر دیا جاتا ہے۔ اتنی جگہ نہیں ہوتی، بچوں کے کھیلنے کودنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی، لیب کے نام پر بھی بس ایک روم کو مختص کر دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ اس اسکول کا، اس کالج کا وزٹ کریں گے تو جو کمپیوٹر لیب ہے وہ بھی اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے۔ اسی طرح کیمسٹری ہے اور دیگر اور جو سائنسی سبجیکٹ ہیں ان کے لیے الگ الگ جو لیب قائم کی گئی ہے، وہ بڑے بڑے یونیورسٹیز میں، بڑے بڑے اسکولز میں وہ موجود نہیں ہے۔ بلڈنگ کا اسٹرکچر، وہاں پر جو سہولیات ہیں، سب اسٹیٹ آف دا آرٹ ہے۔ اور یہ میں جس طرح انٹرو میں نے گزارش کی ہے کہ یہ آرفن بچوں کی برکت سے یہ سارا ہوا۔ اب موجودہ حالات میں اس وقت نہ صرف وہ بچے یہاں زیر تعلیم ہیں بلکہ عام کمیونٹی سے بھی وہ تقریباً 400 کے قریب وہ بچے اس اسکول کا حصہ بن چکے ہیں، اور اب ٹوٹل اگر ہم اسٹرینتھ دیکھیں تو تقریباً 460 کے قریب یہاں بچے موجود ہیں۔ اور اس حوالے سے آج جو چکوال پریس کلب کا ایک وفد ہے، اس نے اس اسکول کا وزٹ کیا۔ یہ وزٹ بھی بڑے عرصے سے دعوت تھی ڈاکٹر شعیب احمد صاحب کی، وہ چاہتے تھے کہ میڈیا آئے اور دیکھے کہ ہم کر کیا رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں جو بہترین وقت ہوتا ہے اور بہترین آپ طریقے سے جان سکتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ بہت مختصر وقت میں اگر آپ نے کسی سکول یا کسی بھی ادارے کے حوالے سے جاننا ہے تو وہ صبح کا اوقات ہوتا ہے۔ اور اگر ہم سکول کی بات کریں تو سکول کی جو اسمبلی ہے وہ پوری ایک پکچر آپ کے سامنے رکھ دیتی ہے۔ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں ہو کیا رہا ہے، بچے کس طرح کے بچے یہاں موجود ہیں، ان کا اعتماد کا جو لیول ہے وہ کیا ہے۔ تو ہم بھی صبح یہاں پہنچ گئے پوری ٹیم کے ساتھ، اور پھر وہ مناظر دیکھے کہ جو دیکھنے لائق تھے۔ بچوں کی آمد، بچوں کا جو باڈی لینگویج ہے، پھر جس طرح بچوں نے خطابات کیے، قرآن حکیم کی تلاوت کی، اور پھر جس طرح اور انہوں نے مختلف ایونٹ میں حصہ لیا، وہ سارے دیدنی تھے، وہ سارے قابل تعریف تھے، اور نظر آ رہا تھا کہ اس کے پیچھے سخت محنت ہے، سخت مانیٹرنگ ہے، اور اپنا جو کام ہے اس کے ساتھ لگن ہے۔ ایک چیز اور بھی بڑی نوٹ کی گئی، ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ ڈسپلن کے نام پر جو بھی ادارے کے سربراہ ہوتے ہیں یا وہاں جس کا بھی کوئی عمل دخل ہوتا ہے، وہ اس کی شکل یا اس کا جو تعارف ہے وہ بڑا ہیبت ناک سا ہوتا ہے۔ لوگ اس سے ڈرتے ہیں، بچے خوف زدہ رہتے ہیں۔ وہ اگر سامنے آ جائے تو ایسا لگتا ہے کہ کوئی ایسی شخصیت آ گیا ہے جس کی وجہ سے آپ نے بس ڈر جانا ہے، آپ کے چہرے کا رنگ فک ہو جانا ہے۔ لیکن اس ادارے میں جو بچے ہیں وہ اپنے جو انچارج ہیں، جو یہاں کے روئے رواں ہیں، ان کو دیکھ کر ان کے چہرے کھل اٹھتے ہیں، چاہے وہ پیر صاحب ہوں، چاہے وہ ڈاکٹر شعیب ہوں یا دیگر اور سٹاف ہے۔ خاص طور پر میں ڈاکٹر صاحب کا بھی ذکر کرنا چاہوں گا کہ ان کو وہ جیسے ہی اسکول میں داخل ہوتے ہیں تو بچے بجائے دور بھاگنے کے ان کی طرف بھاگتے ہیں اور بڑی خوش دلی کے ساتھ ان کا استقبال کرتے ہیں، ان کو حق کرتے ہیں۔ یہی حال پیر وقار حسین شاہ کرولی صاحب کا ہے۔ لیکن خاص طور پر جو آرفن بچے ہیں ان کے ساتھ پیر صاحب کی اٹیچمنٹ بہت زیادہ ہے، اور اکثر میں نے دیکھا ہے کہ جب بھی وہ ان کا ذکر کرتے ہیں، ان کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں تو ان کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ بس یہ ایک سچے انسان کی وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک نشانی بھی ہے۔ یہ جو کام وہ کیا جا رہا ہے، یہ آپ اس کام کو عام نہ سمجھیں، یہ اس پر پیسے کے حوالے سے بھی بہت زیادہ اخراجات کیے بھی گئے ہیں اور اب بھی ہو رہے ہیں۔ ماہانہ اب بھی تقریباً 20 لاکھ روپے وہ خسارے میں یہ چل رہا ہے، اور یہ 20 لاکھ روپے پیر وقار حسین اپنے گرا سے دے رہے ہیں۔ کوئی ڈونیشن نہیں، کسی سے کوئی اپیل نہیں، یعنی 2016 سے اب تک کا جو سفر ہے، یہ کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ انہوں نے ڈونیشن کی مد میں 1 روپیہ بھی وہ اس فاؤنڈیشن کو دیا ہو۔ یہ اسکول بھی ان بچوں کے لیے بنایا گیا، اور پھر اس کے حوالے سے ایک اور بھی وہ آئیڈیا ذہن میں تھا کہ یہ ادارہ بن جائے جہاں اور بچے بھی شامل ہو جائے، ان کے ساتھ مکس ہو کر ان بچوں کے اعتماد میں بھی اضافہ ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ادارہ جب اپنے پاؤں پر کھڑا ہوگا تو جو آرفن بچے چاہے وہ موجود ہیں، چاہے آنے والے دنوں میں اس اسکول کا حصہ بنیں گے، تو ان کی تعلیم تربیت پر جتنے اخراجات ہیں وہ کم سے کم یہ ادارہ اٹھا لے گا۔ فی الوقت تو 20 لاکھ
रुपए माहाना ये खसारे में जा रहा है, लेकिन ये खसारे का सौदा हमें नज़र आता है, ये खसारे का सौदा है नहीं। बकौल पीर साहब के, उन्होंने तो ये तिजारत अल्लाह से की है, तो अल्लाह ने तो फिर वादा कर रखा है कि वो एक लगाएंगे आप तो वो 70 वापस देगा, और ये 70 वापस होते हमने देखे भी है। पीर साहब के कारोबार में जिस तरह बरकत और बढ़ोतरी हुई है, उसके पीछे यही उनका काम है। बाकी तो इंसान है, इंसान से तो ख़ताएँ दर्जनों सैकड़ों हज़ारों ख़ताएँ होती रहती है। वो किसी का पसंदीदा है और किसी का नापसंदीदा है। किसी को कोई उसकी आदत अच्छी लगेगी, कोई बुरी भी लगेगी, और कोई वाकई बुरी आदतें भी वो मौजूद होती हैं। लेकिन जब आप कोई अच्छा काम, एक अच्छा काम वो अल्लाह की राह में करते हैं, और ख़ास तौर पर वो काम यतीम के सर पर हाथ रखने वाला हो, तो फिर अल्लाह का हाथ, अल्लाह का साया वो आपके सर पे हो जाता है, और आप इस अमल से वो इतने आगे बढ़ते हैं कि लोग आपको देखते ही रह जाते हैं। तो ये सारी सूरत हाल आज मौजूद थी। हम एक और मुबारकबाद ज़रूर देना चाहेंगे डॉक्टर शोएब साहब को, पीर वक़ार हुसैन, पूरी टीम को, कि बहुत जल्द उन्होंने ये सफ़र तय किया है, और इंटरमीडिएट के जिस तरह उनको अब बाकायदा इजाज़त भी मिल गई है, उसको उस हवाले से उनकी जो भी रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो चुकी है। तो बहुत जल्द ये जो कॉलेज है, ये जो स्कूल से कॉलेज और फिर ये सफ़र है, ये आगे बढ़ रहा है। हम दुआगो हैं कि ये इसी तरह आगे बढ़ता रहे, इसी तरह ये इदारा तरक्की करता रहे। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने